बैंक में डकैती हो रही थी। डाकू एक आदमी के पास आया और पूछा, क्या तुमने मुझे डाका डालते हुए देखा है? आदमी, हाँ मैंने देखा है। डाकू ने उसे गोली मार दी। फिर डाकू दूसरे आदमी के पास आया और पूछा, क्या तुमने मुझे डाका डालते हुए देखा है? आदमी, नहीं मैंने नहीं देखा, लेकिन सामने मेरी बीवी खड़ी है, उसने देखा है। लड़का, चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, बैठे बैठे कहीं खो जाता हूँ मैं, क्या यही प्यार है? लड़की, नहीं ये कमज़ोरी है कमीने, ड्रिप लगवा ले। पठान से इंटरव्यू में पूछा गया, आपको कितने सालों का तजर्बा है? पठान, 3 सालों का। वैसे 2 सालियाँ भी हैं, मगर हमने उनको हाथ भी नहीं लगाया। पठान दुबई के एक होटल में रोस्ट खाने के बाद हड्डी चबा रहा था। पास बैठा इंडियन बिस्किट खा रहा था। उसने पठान से तंजिया अंदाज में पूछा, खान तुम लोग हड्डी भी नहीं छोड़ते, तुम्हारे मुल्क में कुत्ते क्या खाते हैं? पठान, बिस्किट। एक पठान दुआ मांग रहा था, या अल्लाह मुझे 50 लाख रुपए दे। एक आदमी ने पठान के करीब जाके कहा, या अल्लाह मुझे 500 दे। पठान ने फौरन अपनी जेब से 500 निकाला और उसे दे दिया और बोला, तुम जाओ, हमारा रेट ख़राब मत करो। एक पठान अपनी भाभी को खूब मार रहा था। लोगों ने पूछा कि तुम अपनी भाभी को क्यों मार रहे हो? पठान, हमारा भाभी अच्छी औरत नहीं है। लोगों ने पूछा, तुम्हें कैसे पता चला? पठान बोला, ओ यारा, मैं जिस दोस्त से भी पूछता हूँ कि तुम किस से फ़ोन पर बात कर रहे हो, वो यही कहता है, तेरी भाभी से। पठान वापडा ऑफिस फ़ोन करके बोला, जनाब लाइट बंद कर दो। वापडा वाले हैरान होकर, क्यों जनाब? पठान, वो हमारे दिमाग में एक नया गाली आया है, वो तुमको देना है। लड़की, मेरी अम्मी को तुम बहुत पसंद आए हो। पठान शर्माते हुए, कुछ भी हो, पर हम शादी तुमसे ही करेगा। खाला को बोलो हमको भूल जाए। एक बार एक पठान से किसी ने पूछा कि आपकी उम्र क्या है? पठान बोला 20 साल। 10 साल के बाद फिर उसने उम्र के बारे में पूछा। पठान ने फिर वही 20 साल बताई। उस पर वो आदमी बोला, पठान साहब 10 साल पहले भी आप 20 साल के थे और आज भी। पठान बोला, पठान की एक ज़ुबान होती है। मुजरम, कोशिश करना मुझे फांसी न हो जाए, उम्र कैद भले हो जाए। सरदार वकील, ठीक है। अगले दिन मुजरम सरदार से, क्या बना? सरदार वकील, बड़ी मुश्किल से उम्र कैद करवाई है, वरना जज तुम्हें रिहा करने तुला हुआ था। मुझे अपने फ्रेंड्स में आज तक वो खूबियाँ नज़र नहीं आईं जो मैंने बचपन में माई बेस्ट फ्रेंड में लिखी थी। पठान, शर्ट के लिए कपड़ा दिखाओ। सेल्समैन, प्लेन में दिखाऊं? पठान, नहीं हेलीकॉप्टर में दिखाओ। खबीस का बच्चा, जहां पठान देखा वहां मजाक शुरू। एक चौधरी ने लड़की सेट कर ली। लड़की ने चौधरी की शलवार में हाथ डाला तो वो बोली, ओ इतना वड्डा। चौधरी फखर से, असी चौधरियाँ, साडा इन्ना ही वड्डा होंदा है। फिर चौधरी ने लड़की की शलवार में हाथ डाला तो एकदम से बोला, ओ तेरी, तुसी भी चौधरी हो। तीसरी दफ़ा का जिक्र है, एक कौवा बहुत प्यासा था, पानी की तलाश में हर मुंडेर पर बैठा, लेकिन पानी ना मिला। दुख भरी आवाज़ में बोला, पानी नहीं तो जालमा कोका कोला पिला दे। बीवी, इंडिया जाओ तो साड़ी भेजना, दुबई जाओ तो ज्वेलरी भेजना, फ्रांस जाओ तो परफ्यूम भेजना। खामद गुस्से में बोला, अगर दोज़ख में जाऊं तो क्या भेजूं? बीवी, अपनी वीडियो। एक लड़का और लड़की पार्क में मिलने गए। वहाँ लड़के को चोट लग गई और खून बहने लगा। वो लड़की को देखने लगा कि शायद वो अपना दुपट्टा फाड़कर जख्म पर बांधेगी। लड़की फौरन समझ गई और लड़के से बोली, सोची भी ना, 3200 का सूट है मेरा।
ایک صاحب کی بیوی فوت ہو گئی۔ ایک خاتون ان سے ملنے آئی اور بولی، میں آپ کی بیوی کی بہت قریبی سہیلی ہوں، کیا مجھے اس کی کوئی نشانی مل سکتی ہے؟ مرد نے آنسو بھری آنکھیں اوپر اٹھا کر کہا، کیا مجھ سے کام چل جائے گا؟ ایک شخص نے کسی سیانے سے پوچھا کہ سیاستدانوں کو کیسے چنا جائے، تو اس نے کہا، بالکل ویسے ہی جیسے اکبر بادشاہ نے انارکلی کو دیوار میں چنا تھا۔ جب ابو کہتے ہیں بیٹھو ضروری بات کرنی ہے، قسم سے وہ گناہ بھی یاد آ جاتے ہیں جو کبھی کیے ہی نہیں۔ ایک داماد اپنے سسرال گیا۔ ساس نے پوچھا، بینگن شریف پکا لوں یا بھنڈی مبارک یا پالک پاک کھانا پسند کریں گے؟ داماد بولا، میں گنہگار بندہ ہوں، بغیر وضو ان مقدس سبزیوں کے نام بھی لینے کے قابل کہاں، بس کوئی آوارہ سا مرغا پکا لیں۔ سردار اپنے بیٹے سے، بیٹا تو شیر کا پتر ہے اور وہ شیر میں ہوں۔ بیٹا، پاپا سکول میں ٹیچر بھی یہی کہتی ہے کہ تو کسی جانور کی اولاد لگتا ہے۔ مریض، ڈاکٹر صاحب میری بیوی مجھے بہت مارتی ہے۔ ڈاکٹر، او کب مارتی ہے؟ ہر ہفتے۔ ڈاکٹر، تم بہت خوش قسمت ہو، میری بیوی کمینی تو مجھے روز مارتی ہے۔ اعلان ہو رہا تھا کہ ایک بچہ ملا ہے، جن کا ہے آ کر لے جائیں۔ سردار جلدی جلدی آ گیا اور بولا، مجھے بھی دکھاؤ، جن کا بچہ کیسا ہوتا ہے، کبھی دیکھا نہیں۔ ایک عورت نے ہرنی کا گوشت پکایا مگر اپنے بچوں کو اس کا نام نہیں بتایا کہ یہ کس کا گوشت ہے، لیکن ایک اشارہ دیا اور بولی، یہ وہ ہے جو تمہارے پاپا مجھے پیار سے کہتے ہیں۔ اچانک ایک بچہ زور سے بولا، اوئے نہ کھاویں، کھوتی پکی ہے کھوتی۔ 2 عورتوں کو 20 سال کی سزا ملی۔ 20 سال ایک ساتھ جیل میں گزارنے کے بعد جب دونوں رہا ہوئیں تو دونوں نے مسکراتے ہوئے کہا، چلو اب باقی باتیں گھر پہنچ کر کرتے ہیں۔ ایک چرسی نے آنکھوں کا عطیہ دیا۔ ڈاکٹر نے پوچھا، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ چرسی، ہاں، جسے بھی یہ آنکھیں دو اسے بتا دینا کہ یہ 2 کش لگانے کے بعد ہی کھلتی ہیں۔ سرسری ذکر کیا تھا عشق میں مر جانے کا، اب اسے ضد ہے کہ تم مر کے دکھاؤ ہم کو۔ اس شعر میں شاعر نے ضرورت سے زیادہ ہی لمبی پھینکی ہے اور اب پھنس گیا ہے کہ کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ ایک صاحب نماز سیکھنے مولوی کے پاس گیا۔ مولوی صاحب نے پوچھا، ثنا آتی ہے؟ صاحب گھبراتے ہوئے، جی وہ نہیں آتی، مگر کبھی کبھی نبیلہ آ جاتی ہے۔ ایک آدمی کے ہاں بیٹی ہوئی، بیوی بولی، جب یہ بڑی ہوگی تو لڑکے اس کو چھیڑیں گے۔ آدمی بولا، تم فکر نہ کرو، ہم اس کا نام باجی رکھے گا۔ پٹھان سے کسی نے پوچھا، اگر آپ کی شان میں کوئی گستاخی کرے تو آپ اسے معاف کر دیں گے؟ پٹھان، معاف کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، ہم بس اسے وہاں تک پہنچا دے گا۔ کل موبائل خراب تھا تو رات 8 بجے ہی نیند آ گئی۔ گھر والے اٹھا کر ہسپتال لے گئے کہ ہمارا بیٹا تو رات 3 بجے تک جاگتا رہتا ہے، تو آج بے ہوش کیوں ہو گیا؟ زندگی میں اگر بہت پریشان ہو تو ایک لمبی رسی لو اور درخت سے باندھ لو۔ نہ خودکشی نہیں کرنی، وچ ایک پھٹی پاؤ، پینک بناؤ، جھولے شولے لاؤ، انجوائے کرو، دنیا دے روڑے تے نہیں مکنے۔ تو بھائی آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ویڈیو کسی کی ذات پات یا دل آزاری کے لیے نہیں بنائی جاتی، بلکہ یہ ویڈیو اس لیے بنائی جاتی ہے کہ آپ کے چہرے پر ہنسی آئے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ پلیز چینل کو سبسکرائب، لائک ضرور کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔